एक मिनट। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमाइन। आप सब से मैं ये कहूँगा कि मेरे साथ दुरूद इब्राहिम में शामिल हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दिन को जब आपके साथ बहुत मुख्तसर मैंने बात करने की कोशिश की, जब मैं हाई कोर्ट में पेश होने जा रहा था, लेकिन उस वक्त आप लोगों के जज्बात भी, गर्मी भी, सारी सूरत हाल, मैंने कोशिश की कि मेरी आपसे बात हो जाए और आप वापस चले जाएं इस रोज़े में। रोज़ा रख के, चूँकि हमारा जब ये आप लोगों को पता चला तो उस वक्त लोग सर ही खा रहे थे कि हम हाई कोर्ट में पेश हो रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट में पेश हो रहे हैं। आपके साथ बात न हो सकी उस वक्त मेरी, बल्कि ख़वातीन के हवाले से था कि उनके हवाले से भी मुश्किलात हैं, तो वो इस रोज़ा रख के तो आपके साथ नहीं हो सकी। आप लोग मेजॉरिटी जो यहाँ पे खड़े हैं, क्योंकि रावला कोट से भी बहुत लोग आए, पुंछ 5 से भी, और आप इस वक्त जो मेजॉरिटी यहाँ मेरे सामने खड़े हैं, ये आप बस्ती बाग वाले हैं। लेकिन आज़ाद कश्मीर का कोई भी कारकुन या रेफ्यूजी में से यहाँ पे आया, मेरे दाएँ बाएँ हमारे 5-7 बुज़ुर्ग इकराम भी यहाँ मौजूद हैं, मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आज का जो फैसला है उसके हवाले से आप लोग मुझे मिल भी रहे हैं, बात भी हो रही है किसी न किसी हवाले से। देखिए, मुझे मोदी ने ये कहा था, अपनी एजेंसी को ये कहा था कि ये हमारे ख्वाबों की राह की रुकावट है, ये हमारे ख्वाबों की ताबीर की रुकावट है। जब से मैंने यहाँ पे वज़ारत उलमा का मनसब संभाला था, कश्मीर के हवाले से क्या किया, क्या बात कर रहे हैं। इस वक्त आप ये देखिए कि हिंदुस्तान इस वक्त G20 का सरबराह 1 साल के लिए, जिस चीज़ की हमें परेशानी होनी चाहिए थी कि वो हमारे दोस्त ममालिक कि जिनके साथ हमने लॉबिंग करनी थी, हमने मिन्नत तरला करना था, हम अभी किसी को ऑर्डर देने की पोजीशन में नहीं, चूँकि हम बेकारी थे, हम बेकारी हैं और शायद हम इसी तरह रहना चाहते हैं। क्योंकि अफगानिस्तान की करेंसी के मुकाबले में वो $84 ट्रेड करें। पाकिस्तान जो भूखा नंगा रह के एटम बम बना सकता है, दुनिया की 7वीं बड़ी एटमी पावर, मिसाइल टेक्नोलॉजी में कई दुनिया के मुल्कों के ऊपर हमें सुपरमेसी है, लेकिन माली मामलात में, पॉलिटिकल मामलात में हम भूटान और नेपाल से पीछे, बांग्लादेश से पीछे। और बांग्लादेश वालों को हम कहते थे कि ये मछली खा के जिएंगे, उन्होंने तो जी लिया। किसी बच्चे की पोस्ट मैंने उस दिन मीरपुर में ये कही थी कि बच्चे ने कहा कि बंगालियों हमसे अलग न होते तो मुफ्त का आटा मिलता। मुझे ये बताइए कि जो कश्मीरी LOC के उस पार 75 साल से किसकी आस पे कुर्बानियां दे रहे हैं, हमारी माओ बहनों की जो इसमत दरी की जा गई वहाँ पे, जो आज तक जारी है, किसकी आस पे है, वो कौन खड़ा होगा उनके लिए। आज़ाद कश्मीर के अंदर मैंने पहले भी ये कहा था कि ऐसी रवायत ना डालो, ऐसी चीज़ ना करो, मैदान कारजार होगा। मैं आज भी ये कहता हूँ कि लोग कहते बात ना करो, किससे बात ना करो, क्या बात ना करो। मुझे ये बताइए कि मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म, उसका ये स्टेटस होता है इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत है। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने क्या जुर्म किया? पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एलियन है, कहाँ से आए हैं? मुझे ये बताइए कि सियासी फैसले किसने करने हैं? सियासी फैसले सियासी क़यादतें करती हैं। आज़ाद कश्मीर के रहने वाले, आप जिस जगह से आए हैं, गयूरू और शोदा की धरती से, हम उनके वारिस हैं। हमने ये रियासत क्यों आज़ाद करवाई थी? इसलिए कि इस रियासत के साथ ऐसा किया जाए। ये ज़हन में रखें कि हम बोलेंगे, हम सियासत के बारे में बताएंगे, कोई और जो बताना चाहता है वो आ जाए LOC के उस पार, जहाँ पे हमें काम करने चाहिए थे। हिंदुस्तान G20 के लिए बैठा है। मुझे ये बताइए कि यहाँ पे ये तमाशा। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे हम भी करेंगे, जिसे और करना है वो करें। आगे देखिए होता क्या है, इसके ऊपर आगे चलेंगे। रियासत की सियासी डायरेक्शन का तयन कोई माँ ने पैदा नहीं किया कि जो हमारे होते हुए यहाँ आके करेगा। मैंने कहा था कि सियासत का रुख हम देंगे। कौन बचाएगा कश्मीर?
یاد رکھیے، ایک بات یاد رکھیے، یہ تذلیل ہے، یہ ہومیلیشن ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ دنیا میں مسلمان سپاہ کی پہچان ہوتی تھی 300 کے مقابلے میں 10,000، 10,000 کے مقابلے میں 50,000، اس لیے کہ مسلمان کا مطمع نظر مقصد حیات شہادت ہوا کرتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 43-44 سال کی عمر میں طبعی موت سے دنیا سے جاتے ہیں۔ ان کے جسم کو دیکھا گیا، جسم کے اوپر بال برابر ایسی جگہ نہ تھی جہاں تلوار اور تیر کا نشان نہ ہو۔ سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے ان کے عہدے سے معزول کیا تھا، انہیں وہ پھوٹ پھوٹ کے روئے کہ اس جیسا شہادت کا متمنی دنیا میں آئے گا کیا؟ مجھے یہ بتائیے کہ بنگلہ دیش کے یہاں، بنگلہ دیش میں ہم کتنے قیدی بنے؟ مسلمان جو شہادت کا تمنا لے کے نکلتا ہے، اتنے شہیدوں سے قیدی ہو سکتے ہیں؟ جب تک قوم میں ساتھ نہ ہو، وہاں مکتی بانی ہو، کوئی اور پرابلم تھی، اس لیے کہ عوام ہمارے ساتھ نہیں تھی۔ اس بنیاد پہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم کب سدھریں گے، کب اصلاح احوال لیں گے؟ ہم پاکستانیت کی بات کرتے یہ ہمارا جرم ہے، ہم پاکستان کے جھنڈے لگاتے یہ ہمارا جرم ہے۔ میں نے یہ کہا کہ میں کوئی کراچی معاہدہ، پنڈی معاہدے کی بات نہیں کرتا، میں نے یہ کہا کہ ہم معاہدہ نہیں جانتے، ریاست آزاد کشمیر پاکستان کی، لیکن آزاد کشمیر کی ریاست کے وقار اور عزت پہ کمپرومائز کسی صورت نہیں ہوگا۔ کوئی مائی کا لال یہ سوچے ہم سے۔ مجھے یہ بتائیے کہ مجھے یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا ہٹاؤ، کیوں ہٹاؤں؟ یہ جھنڈا تمہارے پیچھے نہیں رہنا چاہیے، تمہاری گاڑی پہ نہیں رہنا چاہیے، کیوں نہیں رہنا چاہیے؟ میں نے 12 دفعہ کہا کہ میں نے بہت دفعہ کوشش کی آربیٹریشن کی بھی۔ عمران خان کا جرم کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا جرم کیا تھا؟ ہم نے کہا کہ دوسری پارٹیاں آزاد کشمیر کے اندر 32 سال بعد بلدیاتی الیکشن کرانا، 32 سال بعد آپ کی ڈرائی پورٹ، آپ گنتے جائیے لوگوں کے 10 سالوں پہ ہمارے باری ہیں، یہ چند ماہ ہوں گے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ آئندہ آزاد کشمیر کی سیاست کی ڈائریکشن ہم دیں گے۔ کوئی ادارہ اگر ڈکٹیٹ کرنے کا سوچ رہا تھا تو یہ ہم بتائیں گے کہ ریاست کے وارث کون ہے، ریاست میں کس کی چلتی ہے۔ میں یہ بالکل ہیومیلیشن، میں نے یہ کہا تھا کہ عزت اور گریز سے ہمیں یہ جگہ نہیں ملتی تو جوتے کی نوک پہ میں رکھوں گا۔ میں حکومتوں کا دل دادا نہیں ہوں، نہ حکومتوں کا دل دادا غلام بن کے رہنا چاہتا ہوں۔ عزت اور وقار سے رہیں گے۔ ایسی حکومت، ایسی وزارت عظمیٰ جس کی وجہ سے آپ کی عزت کمپرومائز ہو، میں جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، غیرت کے ساتھ جائیں۔ آپ شہداء غازیوں کے وارث ہیں، یہاں پہ ہمارے ریفیوجیز بھی آئے ہوئے ہیں۔ یہ سنت ایسی کہ دوسری تیسری ہجرت کرنی پڑی اس وقت اصحاب رسول کو، خود رسالت مآب کو ہمارے پاس آئے، ہم ان کو ذلیل کرتے رہے۔ ہم حکومت میں ہوں یا نہ ہوں، ان کا ہم کام کریں گے، لیکن یہ ذہن میں رکھیں جو پوزیشنیں ہوتی ہیں وہ اقتدار کی محرون محنت نہیں ہوا کرتی۔ بہت شکریہ۔